बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारा जो आज का मौजू है ना, उसका नाम है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद और मलका बिल्कीस का तख्त किस तरह आया। तो तवज्जो से वीडियो को देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। और अगर हो सके तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस्लामिक वीडियोस अच्छी आपको रूटीन के साथ मिलती रहें। यूँ तो सभी परिंदे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबेदार थे और फर्मा बरदार थे, लेकिन आपका हुदहुद आपका फर्मा बरदारी और खिदमत गुजारी में मशहूर था। कुछ होते हैं ना प्यार वाले परिंदे जिनके साथ प्यार किया जाता है, तो इस तरह वो भी ताबेदारी ज़्यादा करते हैं। तो इस तरह आपका हुदहुद आपकी ताबेदारी और फर्मा बरदारी में इंतहाई मशहूर था। इसी हुदहुद ने आपको मलका सबा, यानी कि जो मुल्क सबा था ना, उसकी मलका थी मलका बिल्कीस, इसके बारे में ख़बर दी कि वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर सल्तनत करती है और बादशाहों के शायान शान जो भी सामान होता है वो उसके पास सारा कुछ मौजूद है, मगर वो और इसकी कौम सितारों के पुजारी हैं, यानी कि ईमान नहीं लाए, सितारों के पुजारी हैं। इस खबर के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्कीस के नाम पर एक ख़त लिखा। इसको यही हुदहुद लेकर गया था। चुनांचे अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि तुम मेरा ये ख़त लेकर जाओ और इसके पास ये ख़त डालकर और फिर इनसे अलग होकर, यानी कि ख़त उनके पास फेंक देना और इनसे अलग होकर तुम देखो वो क्या जवाब देते हैं। चुनांचा हुदहुद ख़त लेकर गया और बिल्कीस की गोद में उसको फेंक दिया। इस वक्त इसने अपने इर्द गिर्द उमरा, यानी कि अमीर लोग और सल्तनत के काम करने वाले दीगर अराकीन मौजूद थे। इस ख़त को पढ़कर ना वो लर्ज़ कर रह गए और अपने साथियों से मशवरा किया, ऐ सरदारों, मेरी तरफ एक इज़्ज़त वाला ख़त डाला गया है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। ख़त का मज़मून ये है कि तुम मुझ पर बुलंदी ना चाहो, यानी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझ पर तुम बुलंदी ना चाहो और तुम मुसलमान होकर मेरे हुजूर हाज़िर हो जाओ। ख़त सुनाकर बिल्कीस ने अपने सल्तनत के अमीरों और वज़ीरों से मशवरा किया ना, तो इन लोगों ने कहा कि हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ ताकत के साथ जंग करनी चाहिए। तो इस वक्त जो मलका बिल्कीस थी ना, वो अक्लमंद थी। उसने अपने वज़ीरों और मशीरों को समझाया कि ये वक्त जंग के लिए मुनासिब नहीं है, क्योंकि इससे शहर के बाशिंदे जलील और शहर वीरान हो जाते हैं। इसलिए मुनासिब ख्याल ये है कि कुछ हदिया और तहाइफ देकर इनके पास भेजे जाएं। अगर वो नबी होंगे तो मेरा हदिया या मेरे तहाइफ हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हम लोगों को अपने दीन की इत्तबा का हुक्म देंगे। अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो मेरा हदिया कबूल करके नरम पड़ जाएंगे, यानी कि उसने एक चाल चलना चाहिए। चुनांचा बिल्कीस ने 500 गुलाम, 500 लौंडियाँ, बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके भेजी। इन लोगों के साथ 500 सोने की ईंटें और बहुत से जवाहरात और बहुत ही सोने का माल और एक जुड़ाव ताज, इनके बहुत बड़ा ताज होता है, एक ख़त के साथ देकर भेजा। हुदहुद ये सब कुछ देखकर रवाना हो गया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आकर सब कुछ बता दिया। चुनांचा बिल्कीस का कासिद जब चंद दिनों के बाद, कुछ टाइम लगता था ना, काफ़ी दूर था, चंद दिनों के बाद ये सामान लेकर दरबार में हाजिर हुआ, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर कासिद को कहा, यानी कि उसका कुछ मफ़हूम इस तरह से है, आपने फरमाया कि क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करते हो? पूछा, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करते हो? तो अल्लाह ताला ने जो मुझे दिया है वो तुमसे बढ़कर है और जो अल्लाह पाक ने मुझे दिया है वो कभी वापस नहीं लेगा। तुम्हारा सामान हम कबूल नहीं करेंगे और हम तुम पर गज़बनाक होंगे।
چنانچہ اس قاصد نے واپس لوٹ کر ملکہ بلقیس کو سارا واقعہ سنایا تو بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو گئی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار اور یہاں کے عجائبات دیکھ کر اس کو یقین ہو گیا کہ یہ اللہ پاک کے برحق نبی ہیں اور ان کی سلطنت اللہ کی طرف سے ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اپنے دین کی دعوت دی تو اس نے نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو نکاح کر کے اپنے محل میں رکھ لیا۔ ملکہ سبا یعنی کہ سبا کی ملکہ جو بلقیس تھی نا، اس کا تخت شاہی 80 گز لمبا تھا اور 40 گز چوڑا تھا، یعنی کہ اس تخت کے اوپر جس کے اوپر وہ بیٹھتی تھی نا، وہ 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا، اور سونے چاندی وغیرہ کے جواہرات اور موتیوں سے آراستہ تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے قاصد کو ٹھکرا کر بھیجا نا، اس کے تحائف وغیرہ واپس کیے اور اس کو حکم نامہ بھیجا کہ مسلمان ہو کر میرے دربار میں حاضر ہو جائے، تو آپ کے دماغ میں یا آپ کے ذہن میں ایک خواہش آئی کہ ملکہ بلقیس میری طرف آ رہی ہے۔ آپ کو علم تو ہو گیا تھا، آپ نبی تھے نا، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کا تخت اس کے آنے سے پہلے یہاں پر پہنچ جائے۔ تو اپنے درباریوں سے کہا کہ کوئی ہے ایسا بندہ کہ جو مجھے ملکہ بلقیس کا اس کے آنے سے پہلے تخت لا دے۔ درباریوں میں سے ایک بندہ کہنے لگا، جو اصل میں جن تھا، کہ آپ مجھے ٹائم دیں، میں آپ کا اجلاس برخاست ہونے سے پہلے ہی اس کو لے آؤں گا۔ یعنی کہ ایک ٹائم ہوتا ہے نا اجلاس کا، آپ کا اجلاس ختم ہونے سے پہلے ہی میں وہ تخت آپ کے سامنے لا کر حاضر کر دوں گا، یعنی کہ میں اس پر قوت رکھتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، کوئی بندہ اس سے بھی تیز لا سکتا ہے۔ یہ سن کر آپ کے وزیر جو با کمال ولی تھے، جن کا نام تھا حضرت آصف بن برخیہ، جو اسم اعظم جانتے تھے، انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا، جیسا قرآن پاک میں بتایا گیا ہے، انہوں نے کہا کہ جن کے پاس کتاب کا علم تھا، میں اسے آپ کے حضور میں حاضر کر دوں گا آنکھ جھپکنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیہ نے روحانی طاقت سے ملکہ بلقیس کے تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا، اور وہ تخت زمین کے نیچے چل کر پل بھر میں حاضر ہو گیا، اور انتہائی قریب حضرت سلیمان علیہ السلام کے حاضر ہوا۔ تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے لیے ہی بھلے کا شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے پرواہ اور بڑی بڑی خوبیوں والا ہے۔ اس سے ہمیں درس یہ ملتا ہے کہ اولیاء اللہ کو اللہ پاک نے بڑی روحانی طاقت سے نوازا ہے۔ دیکھ لیجئے حضرت آصف بن برخیہ نے پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ بلقیس کا تخت جو ملک سبا میں کافی دور تھا وہ لا کر حاضر کر دیا، اور خود اپنی جگہ سے ہلے بھی نہیں۔ اسی طرح سے بہت سے اولیاء کرام نے سینکڑوں میل کی دوری سے آدمیوں اور جانوروں کو لمحہ بھر میں بلا لیا۔ یہ سب اولیاء کی اس روحانی طاقت کا کرشمہ ہے جو اللہ پاک اپنے انتہائی قابل ولیوں کو عطا کرتا ہے۔ اس لیے خبردار کبھی ہرگز اولیاء کرام کی بے برکتی یا بے ادبی نہ کیا کیجیے، نہ ہی ان کی اعضاء کی طاقت کو عام انسانوں کی طاقت پر قیاس آرائی کریں، اور کوشش کریں کہ ان اولیاء کرام کے مزارات پر با ادب با وضو ہو کر حاضری دیں، اور جا کر نوافل ادا کر کے، یعنی کہ بے ادبی نہیں کرنی کسی بھی قسم کی، نہ قبروں کو بلا وجہ آپ لوگوں نے سجدہ گاہ بنانا ہے، نہ ہی ان کو کسی قسم کے ہلڑ بازی کی جگہ بنانا ہے۔ کوشش کر کے ان کے مزارات پر جا کر با ادب طریقے سے بیٹھ کر ان کو سلام پیش کرنا ہے، اور اللہ پاک کے حضور نوافل ادا کر کے ان اولیاء کرام کا صدقہ دے کر اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہمارے بگڑے ہوئے کام سنور جائیں گے۔ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں دین کو سمجھنے اور اولیاء کرام کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔